अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं बिजनेस लंच और मैं हूं सिद्रा। आज है 13 अक्टूबर और ये वो तारीख है जिसके बारे में बड़ी चर्चा हो रही थी। इसके आने से पहले ही शायद सुर्खियों का ये हिस्सा थी। बार बार कहा जा रहा था कि जी इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, 13 अक्टूबर आए और चली जाए, हुकूमत कायम रहेगी। ये सारी एंटिसिपेशन से अ लॉट ऑफ पीपल हैव बीन वंडरिंग, बिजनेसेस, इन्वेस्टमेंट्स, कराची स्टॉक एक्सचेंज, एवरीवन हैज बीन थिंकिंग कि अब होने क्या वाला है। कई लोग इस एंजाइटी को पॉजिटिवली और कई लोग इसको नेगेटिवली इस्तेमाल कर रहे हैं। आप और मैं तो ये सोच रहे होंगे कि हमारी सैलरीज, हमारी प्रोफेशंस, हमारी जॉब्स का क्या होगा, बट व्हाट अबाउट दोज पीपल जिनकी एक्चुअली इन्वेस्टमेंट है, वो इस बदलती हुई पॉलिटिकल रविश को, इस सिनेरियो को कैसे देख रहे हैं। टुडे वी हैव समवन हु इज डेफिनेटली अ स्टार इन दैट राइट। ही वाज आल्सो फॉर्मरली द प्रेसिडेंट ऑफ द कराची चेंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री। हम बात करेंगे अंजुम निसार साहब से और उनसे जानेंगे कि हमारी कारोबारी दुनिया के सितारे क्या सोच रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। 13 अक्टूबर हवा बनाया हुआ था इसका, आपके क्या तासुरात हैं? देखिए, एक खौफ का या अनसर्टेनिटी का आंसर तो ऑब्वियसली, चूंकि आपके मीडिया जनरली आप देखे होते हैं ज़्यादा पाकिस्तान में बदकिस्मती से ज़्यादा पॉलिटिकल न्यूज़ चल रही होती हैं और अनसर्टेनिटी का एलिमेंट काफ़ी चूंकि है तो लोग परेशान बजा तौर पे थे, चाहे वो किसी तबके से ताल्लुक़ रखते हो कि क्या होने वाला है। लेकिन साथ साथ और ख़ास तौर से बिजनेस कम्युनिटी, देखिए कोई भी चीज़, किसी का भी आंसर, चाहे वो स्टॉक मार्केट हो चाहे इंडस्ट्री हो, वो बहुत सेंसिटिव होती है और सरमाया आपने हमेशा देखा होगा बहुत महफूज तरीन जगह पे जाना चाहता है हमेशा, और वहीं लगता है जहाँ सिक्योरिटी हो, सिक्योरिटी ऑफ इन्वेस्टमेंट, सिक्योरिटी ऑफ लाइफ एंड रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। तो इन हालात में सरमाए के ऊपर सबसे ज़्यादा जब हलचल भी होती है तो इसी सेक्टर में होती है और उसके नताइज चाहे वो अच्छे हों चाहे बुरे हों, वो जाके मुल्क की मईशत पे पड़ते हैं। तो बिज़नेस कम्युनिटी बजा तौर पर बहुत परेशान रही है पिछले दिनों। लेकिन साथ साथ में ये कहना है कि चूंकि हम यूज हो चुके हैं, इस मुल्क में इतने इश्यूज़ हैं, इतने मसाइल हैं, इतनी अनसर्टेनिटीज़ हैं, वो चाहे किसी लेवल पे हो, चाहे वो इकनॉमी के हवाले से हो, चाहे वो एनर्जी के हवाले से हो, चाहे वो पॉलिटिकल फ्रंट्स पे हो, चाहे वो अब बाहर पाकिस्तान का परसेप्शन हो। तो अब हम इन हालात में अब हम ये कहते हैं कि हम एक तरह से हम तकरीबन तैयार रहते हैं किसी भी अनसर्टेनिटी के लिए। लेकिन ऑब्वियसली एक किसी बड़े डिसीजन का इम्पैक्ट पाकिस्तान, एक जैसे आपने खुद कहा कि एक बड़ा मुल्क है, 20 करोड़ की आबादी का मुल्क है, तो उसका इम्पैक्ट नतीजन एट द एंड ऑफ द डे आपकी मुल्क की मईशत पे ही पड़ता है। अंजुम साहब, इस बारे में क्या कहेंगे कि जब भी हम फ्लाइट ऑफ कैपिटल का जिक्र करते हैं या ब्रेन ड्रेन की बात करते हैं तो हम पे ये बात बिल्कुल वाजे होती है कि बाहर वाले तो ठीक है, आपने जैसे खुद कहा कि जहां सिक्योरिटी होगी, जहां उनको मौके अपॉर्चुनिटी नजर आएगी वहीं इन्वेस्ट करेंगे, बट आवर ओन पीपल आर सो डीमोरलाइज्ड। और क्यों ना हो, क्योंकि मीडिया की तरफ से भी, सियासतदानों की तरफ से भी कहते हैं कि जी इट्स द बैंड ऑफ द सेम क्रूनीज जो बार बार आके एक ही बात कह रहे हैं कि सब गलत है, सब गलत है, पता नहीं कल क्या हो जाए, परसों क्या हो जाए। तो हमारा अपना कॉन्फिडेंस इतना शेकन है, उसको कैसे बहाल कर सकते हैं? देखिए, कॉन्फिडेंस या ट्रस्ट का बहाल करना, ये देखें एक आम पब्लिक का काम नहीं होता, ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी होती है। जो गवर्नमेंट ऑन बोर्ड होती है, जो गवर्नमेंट, चूंकि देखें कोई भी, जैसे मैंने कहा कि पैसा तो वहाँ जाएगा जहाँ उसको सिक्योरिटी होगी, जहाँ उसको रेट ऑफ रिटर्न होगा। और देखिए हमने इसी मुल्क में देखा है, अब मैं कल की हम देख रहे थे फिगर्स के, इंडिया को 1970 से लेकर 2010 तक कोई $170 बिलियन की इन्वेस्टमेंट आई है। $170 बिलियन की इन्वेस्टमेंट आई है पिछले 40 साल के अंदर। और उसके नतीजे में हम पाकिस्तान को जब कंपेयर करते हैं तो बहुत मुश्किल $12 बिलियन की टोटल फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हुई है इस मुल्क के अंदर। तो हम कहाँ खड़े हैं? उसकी वजूहत ये हैं कि इंडिया, देखें हम उसको हमेशा ऐसे दुश्मन की निगाह से तो जरूर देखें, लेकिन ये भी देखें कि इंडिया ने क्या ऐसी चीज़ें की हैं कि दुनिया वहाँ जाना चाहती है और पाकिस्तान नहीं आना चाहती। तो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है ट्रस्ट कायम करना, कॉन्फिडेंस क्रिएट करना और एक ऐसी इन्वायरमेंट क्रिएट करना कि जो बाहर के लोगों को चलो आप वक्ती तौर पर भूल जाएँ, आज के जो हालात हैं आजकल के, शायद पाकिस्तान में आके इन्वेस्टमेंट ना गए, लेकिन कम से कम डोमेस्टिक इन्वेस्टर को तो आपको जरूर बाहर लाना चाहिए ताकि वो अपने मुल्क में इन्वेस्टमेंट करें। आप किसी, जो आपने बात की, किसी इन्वेस्टर को आप रोक नहीं सकते, वो दुबई जाए, बांग्लादेश जाए। फ्लाइट ऑफ कैपिटल बहुत स्पीड से होता है और आज एक बिल गेट्स की किताब है जो है बिजनेस एट द स्पीड ऑफ लाइट। तो अगर बिजनेस एट द स्पीड ऑफ लाइट हो तो पैसा भी उसी स्पीड से जाता है और अगर हालात अच्छे हो जाए तो उसी आने में देर लगती है, जाने में देर नहीं लगती। तो आपको अपनी एनवायरनमेंट, इन्वेस्टमेंट एनवायरनमेंट क्रिएट करनी होगी, तब मैं समझता हूँ ये जो हमारे मौजूदा मुश्किलात हैं वो तब उसमें जाके हम कहीं कमी देख सकेंगे। अच्छा अंजुम साहब, अक्सर जब हम इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट का आपने जिक्र किया तो ये बात की जाती है कि जी आज की जो गवर्नमेंट है उसको बहुत सारी मुश्किलात दरपेश हैं। 2008 में जब इन्होंने इक़्तिदार संभाला, फूड इन्फ्लेशन, एनर्जी क्राइसिस, ये सारे वो मसाइल थे जो शायद वी हैड स्वीप देम अंडर द कार्पेट। लेकिन उससे पहले का ज़माना अगर हम देखते हैं, ऑल्दो वो नॉन डेमोक्रेटिक ज़माना था लेकिन सर्टनिटी ज़्यादा थी। उस वक्त के इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट को आप कैसा देखते हैं? और जबकि वो शख्स जिसका बारे में कहा जाता है कि ही वॉज अ मिलिट्री डिक्टेटर
administrator, is now formally starting his political career in Pakistan. کیا آپ کو لگتا ہے ان دونوں کا کچھ میل ہے؟ کیا وہ یعنی بزنس کمیونٹی اس پر کیسے ریئیکٹ کرے گی؟ کیا ان کی جو پالیسیز تھی ان کو سپورٹ کرتے ہوئے آپ دیکھتے ہیں کہ پرویز مشرف will come into power؟ دیکھیں جہاں تک اگر دو گورنمنٹ کو کمپیئر کریں تو اس میں کوئی دو آئی نہیں کہ ڈیموکریسی وہ جیسی بھی ہے آج کہیں درجہ ان سے بہتر تھی. دیکھیں وی آر فار دا ڈیموکریٹک پروسیس وہ ہونا بھی چاہیے. وہاں ایک جو بات میں بہتر دیکھیں تو وہ پالیسیز کے اندر کنسسٹنسی تھی کہ ہمیں پتا تھا کہ اگلے 2-3 سال کی پالیسیز کیا رہیں گی. انویسٹر کو پتا ہوتا تھا کہ اگر ہم آج یہ لگانے جا رہے ہیں کوئی پروجیکٹ تو اس کے ریٹ آف ریٹرنز یہ ہوں گے. آج ملک میں یہ انٹرسٹ ریٹ ہیں. ڈالر کے اندر ہماری کرنسی کے اندر اسٹیبلٹی تھی. ہمارے بجلی کی جو پرائسز انرجی کرائسس اس طرح سیویئر نہیں تھا. انرجی مل رہی تھی, گیس کی پرائسز بہتر تھی, لا اینڈ آرڈر کی صورتحال وہ نہیں تھی جو آج ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ گورنمنٹ ہمیں ایکسیپٹیبل تھی چونکہ وہ ملٹری گورنمنٹ تھی. لیکن ہم یہ ضرور کہتے ہیں ایز اے بزنس کمیونٹی, ایز اے انڈسٹریل کمیونٹی کہ ہماری ان پالیسیز کو اگر آج کنٹینیو کیا جائے, اگر ان پالیسیز کو ہم آگے تک لے کے جاتے اور فرام 10 years فرام ناؤ اگر کنٹینیو کرتے تو پاکستان میں ہم اکنامک اسٹیبلٹی بھی دیکھتے, ہم اپنی گروتھ بھی دیکھتے ہیں. کیونکہ اگر اس ٹائم کا اگر پیریڈ دیکھ لیں, موازنہ کر لیں, اور یہ اس میں کوئی شک نہیں کہ اس گورنمنٹ کو کافی مسائل ملے ہیں. دیکھیں آپ نے اگر 8 سال اپنی کرنسی کو ڈی ویلیو نہیں کیا, آرٹیفیشیل ایک لیول پہ رکھا, آپ نے انرجی کرائسس کو پوٹینشیل ان کے جو ڈیمانڈ کو دیکھتے ہو آپ نے انویسٹمنٹ نہیں کی اس سیکٹر میں, تو لامحالہ طور پہ اس گورنمنٹ کو لوگ آج بلیم تو ضرور کرتے ہیں. لیکن میں مکمل طور پہ اس لیے بلیم نہیں کرتا کہ یہ ان کو چیزیں ویسے میں ملی. لیکن اس کا مطلب یہ بھی نہیں کہ آج 2-2.5 سال ہو گئے ہیں تو چیزوں کو ہم آگے نہ بڑھائیں. آج بھی انرجی کرائسس ویسے ہی ہے جو آج سے 2-2.5 سال پہلے تھا. کم سے کم ان 2-2.5 سالوں میں اگر ہم بہتری دیکھتے تو ہم کہتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے شاید گورنمنٹ نے بہتر اقدامات کیے ہیں. تو وہ اگر کمپیئر کرتے ہیں پالیسیز کی کنسسٹنسی بہت بہتر تھی, ایک پلاننگ تھی, ایک ویژن نظر آ رہا تھا اور ہم نے گروتھ کی. اور جب آپ گروتھ کرتے ہیں اور ملک آپ نے کہا ہماری چاہے وہ جی ڈی پی گروتھ 6% آن ایوریج رہا ان عرصے کے اندر, ہمارا ڈالر اسٹیبل جب دیکھیں کرنسی بہت ہوئی ہے کسی ملک کو بھی. آج دنیا کے اندر اکنامک ورلڈ کے اندر کوئی بھی باہر کا انویسٹر آتا ہے, دیکھیں آپ دیکھتے ہیں آپ کی اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ ہو گئی ہے, اب کم ہو گئی, یا فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پاکستان کی بہت کم ہو گئی ہے. کیوں کم ہو گئی ہے؟ کیونکہ جو باہر کا انویسٹر ہے اس نے پروفٹ لے کے واپس اپنے ملک میں لے جانا ہوتا ہے, اس نے پاکستان میں کنٹینیوس نہیں لگانا. وہ جب یہ دیکھتا ہے کہ آج میں $60 یا پہ لگا رہا ہوں, اور جب وہ واپس لینے آتے ہیں اپنی کرنسی واپس ڈالر میں کنورٹ کرتے ہیں اور 85 روپیز پہ کریں گے, 30% 15% انہوں نے کما بھی لیا پروفٹ اور 15% لاس کر کے چلے گئے, تو دس از ناٹ اے گڈ انویسٹمنٹ ایریا. تو اگر کرنسی میں اسٹیبلٹی رہے گی تو آج بھی میں سمجھتا ہوں اگلے چند ماہ میں, اگلے چند سالوں میں بہت اچھی انویسٹمنٹ دیکھ سکتے ہیں اگر باہر کے انویسٹر کو یہ پتا ہو کہ پاکستان کی کرنسی میں اگلے چند سال تک اسٹیبلٹی ہے بلکہ مضبوط ہوگی. اب مضبوط کیسے ہو سکتی ہے؟ مضبوط ایسے ہو سکتی ہے کہ ہم اپنی اکنامی کو بہتر کریں, ہم اپنی پروڈکشن سائڈ کو بہتر کریں, اپنی سپلائی سائڈ کو بہتر کریں, اور نہ کہ جس طرح ہمارے یہاں انفارچونیٹلی بہت بدقسمتی کی بات ہے کہ اسٹیٹ بینک نے ایک ہی ٹول پکڑا ہوا ہے کہ آپ ڈسکاؤنٹ ریٹ کو بڑھا دیں انفلیشن کنٹرول کرنے کے لیے, جس کے نتیجے میں آپ نے ہماری انڈسٹری کا بھٹا بٹھا دیا ہے. اچھا آپ کیسے دیکھتے ہیں رول, بیکاز یو آر ٹاکنگ اباؤٹ دا سینٹرل بینک. ایک تو گورنر صاحب نے اچانک فیڈرل بجٹ اناؤنس ہونے سے تھوڑی دیر پہلے, کچھ دن پہلے انہوں نے استعفیٰ دے دیا, دیٹ واز اے ہیوج بلو. پھر دوسری طرف آپ اگر ان کی پالیسیز پہ نظر ڈالتے ہیں, کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان دا کرنٹ وے جس قسم کے انویسٹمنٹ اینڈ بزنس چیلنجز ہمارے سامنے ہیں, یہ پالیسیز صحیح ہیں یا زیادہ کنزرویٹو ہیں یا تھوڑی ان کو چھوٹ دینی چاہیے؟ یہ پالیسیز بالکل صحیح نہیں ہے. دیکھیں اس کا ہم نے نتیجہ دیکھ لیا پچھلے 3 سال میں, ہم نے ایک بھی بینک ہمارا بینک کرپٹ نہیں ہوا. بینک دیکھیں بینک کرپٹ نہیں, وہ تو اچھی بات ہے چونکہ ہمارا جو بینکنگ سسٹم تھا پاکستان کا بینکنگ سسٹم ماشاءاللہ دوسرے ملکوں کی نسبت کہیں بہتر تھا. ہم نے اس کا مارگیج ٹو جی ڈی پی ریشو وہاں کافی کم تھا, تو بینک کافی دیکھ بھال کے کرتے تھے. دیکھیں لاسز ضرور ہوئے نان پرفارمنگ لون میں, لیکن وہ جو لاسز ہیں آج ہم جو این پی ایل کی بات کرتے ہیں جو 500 بلین روپیز پہنچ گئے, دیٹ از بیکاز آف دی رانگ پالیسیز آف سینٹرل بینک. سینٹرل بینک نے ایک ہی ٹول اپنا کے ڈسکاؤنٹ ریٹ کو بڑھا کے آج اس نہج پہ پہنچا دیا ہے کہ ہمارا مینوفیکچرنگ سیکٹر کسی طرح سے بھی کمپٹیٹیو نہیں ہوا. آج ہمیں باہر کی دنیا فیسلٹیز دے بھی دیتی ہے, وہ کہتے ہیں یورپین یونین نے فیسلٹیز دے دی, امریکہ شاید کل ہمیں کچھ ایکسیس دے دے. اس کے باوجود جب آپ کے بجلی کی قیمتیں اتنی زیادہ ہوں گی, اگلے 2 مہینے میں بڑا سیویئر گیس کا کرائسس ہونے جا رہا ہے جیسے سردیوں میں ہوتا ہے, آپ کے ڈسکاؤنٹ ریٹ بہت زیادہ ہوں گے, آپ کے اندر ملک کے اندر مجموعی طور پہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال بہتر نہیں ہوگی, آپ کا پرسیپشن بھی باہر اچھا نہیں ہوگا ایز اے پاکستانی, ایز اے پاکستان, ایز اے کنٹری. تو آپ کن بیسس پہ آپ بڑا فخر کرتے ہیں کہ ہم جی دنیا میں ہم یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے. باتیں کرنے سے میں کہہ دوں گا جی اگلے 2 سال میں ہم $100 بلین کی ایکسپورٹ کر لیں گے. کیسے؟ کیا آپ کے پاس سپلائی ہے؟ اپنی سپلائی بڑھا سکتے ہیں. ایگریکلچر سیکٹر اگر آپ لون آج 13.5-14% ڈسکاؤنٹ ریٹ کا مطلب ہے 15-16% پہ مجھے ملے گا, تو مجھے خود سینٹرل بینک کے گورنر بتا دیں, کوئی ایک ایریا میں سوال پوچھا ہوں کہ آپ اس فیلڈ میں انویسٹمنٹ کریں تو آپ کے 16-17% سے زیادہ سالانہ ریٹرن آئیں گے. جو گورنمنٹ ہے خود وہ تو نیشنل سیونگ
पे अगर आपको कहते हैं 12% देंगे, तो वो कैसे, जो खुद देने वाले हैं, तो कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आज 16-17% में हम लेके किसी भी जगह सक्सेस हो सके? तो सक्सेस के चांसेस कम होते जा रहे हैं, खराब होते जा रहे हैं, बदतर होते जा रहे हैं, और उसमें मैं समझता हूँ बहुत बड़ा रोल। देखिए, सेंट्रल बैंक इंडिपेंडेंट एक ऑटोनोमस बॉडी है, उसको आईएमएफ के प्रेशर में काम नहीं करना चाहिए। आईएमएफ ये नहीं कहता कि आईएमएफ तो बार बार बड़ी नाराजगी का भी इजहार कर रहा है कि आपने ना वैट लागू किया है, ना ही आप कह रहे हैं कि जी फ्लड टैक्स की भी उनकी तरफ से आई। लेकिन एक आम आदमी का, अगर पाकिस्तान में रहने वालों का मैं परसेप्शन देखूं, वो तो कहते हैं जी अगर मैं पंजाब में मेरी एक वाहिद एंटरटेनमेंट सिनेमा जाना था तो उस पर भी टैक्स लगा के आपने डबल उसकी कीमत कर दी है। बहुत बदकिस्मती की बात है, अफसोस की बात है कि आप देखिए, आप जब टेबल पे बैठते हैं, नेगोशिएटिंग टेबल होता है, तो आपने कुछ लो कुछ दो देना होता है, आपने खाली देना नहीं होता। अगर आपने और ये हमारे मुल्क में हो गया कि आप आईएमएफ की हर बात देखे बगैर हमारे मुल्क के इंटरेस्ट देखें। खाली अंजुम साहब, यहाँ पे मैं आपको इंटरप्ट करूंगी बिकॉज एक तो हमें ब्रेक पे जाना पड़ रहा है, लेकिन थोड़े दिन पहले जब हम बात कर रहे थे इसी हवाले से अपने एक और एनालिस्ट के साथ, तो उन्होंने कहा देखें जब हमने वो रिफॉर्म्स देखे जो आज आईएमएफ कहता है कि आपने क्यों नहीं इंप्लीमेंट किए, और उनसे पूछा जाता है कि भाई आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे, इतने सारे रिफॉर्म्स एक साथ एक गवर्नमेंट एक इदारा कैसे ला सकता है, तो उनका मानना ये था कि देखिए जी ये रिफॉर्म्स हमने डिक्टेट नहीं किए, ये आपकी गवर्नमेंट, ये आपका फाइनेंस डिपार्टमेंट खुद हमारे पास लेके आया था कि ये हम कर लेंगे, और इन्हीं शराइत पे अपना लोन उन्होंने अप्रूव करवाया था। तो आज आईएमएफ का कहना सिर्फ ये होता है कि जो आपने खुद बातें हमसे कमिट की हैं वो आप अप्रूव कीजिए, वो आप इंप्लीमेंट कीजिए। नाउ दैट इज अ वेरी बिग क्वेश्चन मार्क कि हम ऐसी शराइत खुद क्यों प्रपोज करते हैं? क्या उस वक्त हमारी नीड इतनी अर्जेंट होती है कि हमें कुछ नहीं दिख रहा होता, हम सिर्फ चाह रहे होते हैं कि कोई आए और हमें बेल आउट कर ले? इस बारे में बात करेंगे राइट आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक।